अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है जी। उम्मीद करती हूँ कि इंशाल्लाह ताला आप सब खैर खैरियत से होंगे। क्या सुनाऊँ, कहाँ से सुनाऊँ, कैसे सुनाऊँ कि मैं किधर गायब हो जाती हूँ। हालांकि मेरा अपना ही फ़ायदा है वीडियो डालने में। अच्छा, मैं बताती चलूँ कि मेरा जब चैनल मोनेटाइज़ नहीं हुआ था, तो जब मैंने कहा था अल्लाह पाक को कि मैं अगर मेरा चैनल मोनेटाइज़ होगा तो पहली इनकम आएगी तो मैं अल्लाह पाक की राह में देग तकसीम करूँगी, मतलब चावल बनवा कर बांटूँगी। तो वो ये हुआ था कि जब पहली इनकम आई थी तब भी मसला बन गया था। मसला ये बना था कि मेरा नाम गूगल मेरे नाम पे है और अकाउंट हस्बैंड के नाम पे आईडी कार्ड की वजह से। तो वो बैंक वाले नहीं दे रहे थे इनकम, कह रहे थे कि जी यहाँ पे नाम आपका है, नाम और है और अकाउंट नंबर नाम और है। तो आप लोग ये गलती कभी ना करिएगा। अपना अगर आपका अकाउंट नहीं मेरी तरह बन सकता, आपने अकाउंट जिसके नाम पे ही बनवाना है, अम्मी के, अब्बू के, जिसके, तो गूगल में भी फिर उन्हीं का नाम लगवा दें। क्योंकि बहुत मसला मुझे हुआ है पिछली दफ़ा जब मेरी पहली इनकम आई है, तब ये हुआ था कि हस्बैंड ने कहा था कि ऐसा करो कि अभी तुम जी। तो हुआ ये था कि मेरे हस्बैंड की अम्मी की बरसी आ गई थी, तो वहाँ पे इसी तरह ख़त्म शरीफ करवाना था। तो फिर मैंने वहाँ पे थोड़े से पैसे डाले थे देग में और हमने वो करवाया था। और अब फिर उसके बाद फिर अभी दूसरी इनकम आई है, लेकिन फिर वही मसला बन गया है मेरे साथ, सेम टू सेम। वो कह रहे हैं कि आपको ये पैसे नहीं मिल सकते, कि अकाउंट नंबर किसी और का है और बीच में नाम किसी और का है। तो अब वो मसला अभी बना हुआ है, लेकिन मैंने कहा, हस्बैंड ने कहा है कि ऐसा करते हैं, देख तो जो तुमने मन्नत मानी हुई है वो दे देते हैं अल्लाह पाक की राह में, तो इंशाल्लाह हमारी मुश्किल भी हल हो जाएगी और पैसे तो आते रहेंगे। चलो, फिर ये जो है देग बनवाई थी हमने बाहर से। और फिर ये मैंने यहाँ पे जो पिंडी में रहते हैं इस्लामाबाद में, या को बहुत से लोग होंगे जो बरीमाम दरबार को जानते होंगे। अच्छा, वहाँ पे मुझे बड़ा सुकून मिलता है। कभी आप लोग भी गए होंगे वहाँ पे। मैंने कहा था कि मैं अल्लाह के नाम पे देख दे के आऊँगी इंशाल्लाह। तो अभी हम वहाँ पे सारे जा रहे थे। ये बेटा है मेरे हस्बैंड का। अच्छा, जिन्होंने वीडियो कभी नहीं देखी उनको बता रही हूँ, ये बेटा है मेरे हस्बैंड का और वो ये सारी फैमिली है उनकी, और साथ मैं थी। हम दो बीवियाँ हैं, सेकंड वाइफ का मतलब यही होता है। मैंने कहा चलो बता दो। अच्छा, कोई भी मेरे चैनल पे नहीं हुआ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दे, प्लीज़ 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 सपोर्ट कर दे। और मैं कोशिश करूँगी कि मैं रोज़ाना ही वीडियो लेकर आऊँ। अच्छा, यहाँ पे हम शॉपरों में डाल रहे थे। हमने कहा कि पूरी देग तो हम नहीं लेके जा सकते क्योंकि दो फैमिली हैं गाड़ी में, एक हस्बैंड की, मतलब ये मेरी सोतन की बहन है, बच्चे हैं और एक हम लोग हैं। दो फैमिलियाँ हम हुए, ज़ाहिर है दो बीवियाँ, दो ही फैमिलियाँ मेरी, एक ही बेटी है छोटी सी। तो यहाँ पे खैर है तो तीन बेटियाँ, लेकिन वो दो तो पहले वहाँ है ना। तो खैर यहाँ पे हम गए, बहुत इंजॉय भी किया। और इस दौरान ये था कि हस्बैंड के गांव में उनकी कोई रिश्तेदार के यहाँ बच्ची फ़ौत हो गई थी छोटी सी। तो हमें ये लोग यहाँ पर बरीमाम उतार कर तो वहाँ चले गए। गांव भी इनका यहाँ पे इस्लामाबाद में ही है और 5 घंटे के लिए ये वहाँ चले गए। पहले पहले तो बहुत मज़ा है, बैठे हैं, सब ने बातें की हैं। तो लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता जब बोर होना शुरू हो गए, थक भी गए, गर्मी भी बहुत थी, तो फिर बोर हो गए बस। अब तो यहाँ पे हम जा रहे थे, मैंने कहा चलो मैं वीडियो बना लूँ। बनाती तो मैं रोज़ाना हूँ आपके लिए वीडियो, लेकिन डालती नहीं हूँ, पता नहीं क्यों। वॉइस ओवर करने में क्या मसला होता है मुझे। तो खैर, तो इनकम का मैं बता रही थी कि इस दफ़ा फिर उन्होंने बैंक वालों ने बुलाया है, तो हमने फिर पेपरों को थोड़ा सा चेंज किया है। वो पेपर इस तरह चेंज करने होते हैं कि जब पे आती है ना, तो उसके ऊपर आपका नाम लिखा होता है, जो गूगल में अपना आप लोगों ने नाम दिया हुआ है गूगल पिन के लिए, तो वो लिखा होता है। लेकिन अकाउंट पे और नाम था और गूगल पे और नाम है। तो फिर हमने वो पेज निकलवाते हैं जो गूगल वाले हमें वो हमें देते हैं ना, कि हमने आपकी पेमेंट ट्रांसफ़र कर दिया है बैंक में, वो स्क्रीनशॉट लेके निकलवाना पड़ता है। और फिर अच्छा, आप लोगों में से भी किसी के साथ अगर ये मसला है तो आप लोग भी इस तरह करके देख लें जब तक आपका भी अकाउंट नहीं बनता मेरी तरह। तो वो ये सारी फैमिली है जी जो हम लोग गए थे। तो खैर, ये मेरी रेड कपड़ों वाली सोतन है और ये ब्लैक कपड़ों वाली उनकी बहन है, बाकी इन सब के बच्चे हैं। और दो बच्चियां मेहमान आई हुई थी, ये पर्पल और ग्रीन कपड़ों वाली, ये जो जा रही है आगे। तो बाकी सब हम अपने ही फैमिली, ये दोनों मेहमान आई हुई थी इनके घर। ये तो अच्छा,
وہ جو ہے پیپر نکلوا کے اس کے اوپر پھر ہم نے جہاں پہ میرا نام ہوتا ہے تو وہاں پہ میں ہسبینڈ کا نام پرنٹ نکلواتے ہیں، ہسبینڈ کا نام لکھواتے ہیں، پھر جا کے بینک میں دینی ہوتی ہے اور پھر جا کے بینک والے جو ہے ہمیں پیمنٹ دیتے ہیں۔ تو کل پرسوں یہ کام کیا ہے، لیکن ابھی تک تو ان کی کوئی کال میسج نہیں آیا کہ آپ کی پیمنٹ آ چکی ہے۔ بینک والے نہیں دے رہے نا، گوگل والوں نے تو بھیج دیا آپ کی پیمنٹ آ چکی ہے تو آ کے لے جائیں۔ پچھلی دفعہ بھی ہم نے اسی طرح کیا تھا تو 2-4 دن میں آ گئی تھی، لیکن ابھی تک یہ والی تو نہیں آئی۔ تو آپ لوگوں نے دعا کرنی ہے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے اور میری سپورٹ بھی کرنی ہے میرے بچوں کے لیے، جن کے لیے میں نے یہ چینل بنایا ہے ان کے لیے۔ اور میں خود کوشش کروں گی کہ میں روز اپنے چینل پہ ورک کروں۔ میں کہتی ہوں بس کوئی بور نہ ہو جائے۔ اچھا یہاں پہ یہ ہے میری سوتن، اور ہم یہاں پہ پہلے ہم نے یہاں پہ دعا کی اور پھر یہ لوگ تھوڑی دیر بیٹھے اور گاؤں چلے گئے۔ یہ میری سوتن، ان کی بہن، میرے ہسبینڈ اور ان کا بیٹا، ظاہر ہے گاڑی بیٹے نے چلانی تھی، اور ہم سب جو تھی سب تقریباً لڑکیاں ہی تھیں، میں بھی لڑکی ہی ہوں مطلب بچیاں تھیں یہ، اور میں تھی بیچ میں بڑی، اور ان کا وہ تھا بھائی تھے 2، اس بلیک کپڑوں والی کے بیٹے 2۔ تو ہم لوگ ادھر ہی دربار میں ہی بیٹھے رہے، کافی دیر بیٹھے رہے تھے۔ تو اچھا یہاں پہ مجھے اتنا پتہ نہیں کیوں سکون ملتا ہے، اتنا سکون ملتا ہے۔ آپ لوگوں میں سے بھی کوئی گیا ہوگا ضرور۔ اس طرف لیڈیز ہوتی ہیں اور اس طرف مرد ہوتے ہیں، مطلب پردے کا پورا ہوتا ہے وہ، لیکن مجھے اتنا سکون ملتا ہے نا یہاں پہ، پتہ نہیں مجھے بہت اچھا لگتا ہے یہ والا۔ جب میری پہلی شادی تھی وہاں پہ پہلے ہسبینڈ کے ساتھ بھی میں کافی دفعہ یہاں آئی ہوں، مطلب پہلی فیملی کے ساتھ، سسرال والوں کے ساتھ، اور ان کے ساتھ اپنے ہسبینڈ اس والے کے ساتھ تیسری دفعہ آئی ہوں یہاں پہ۔ تو مجھے یہ جگہ بہت ہی اچھی لگتی ہے، دل کرتا ہے کہ کوئی بھی دعا کروں گی اللہ پاک انشاءاللہ تعالی ضرور قبول فرمائے گا، کیونکہ جہاں پہ یہ ہوتے ہیں اللہ پاک کی رحمت اترتی ہے۔ اچھا یہاں پہ، اور جہاں پہ رحمت اترتی ہے وہاں پہ دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں۔ تو یہاں پہ ہم لوگوں نے چاول بانٹے ہیں اور اپنے لیے ایک شاپر سب نے رکھ لیا تھا۔ پلیٹیں وغیرہ نہیں لے کر گئے کہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے پلیٹیں چمچے دھونا یہ وہ۔ ہم نے کہا ہم بھی شاپروں میں کھائیں گے، ہم سب نے ایک شاپر لے لیا تھا اور کھا لیا تھا۔ اور یہاں پہ کبھی ویڈیو بنائیں ہم، کبھی اٹھیں کبھی بیٹھیں کبھی کیا کریں۔ یہ ہسبینڈ کی بیٹی ہے ریڈ کپڑوں والی، تو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ بس کیا کرے۔ اچھا جو نیو ہے اس کو بتا رہی ہوں کہ میرے ہسبینڈ کے بچے ماشاءاللہ جوان ہیں، جیسے کہ بیٹا آپ نے دیکھا گاڑی چلا رہا ہے، اور بچے بھی جوان ہیں سب۔ تو جو نیو ہے اس کو یہ میں ہوں جی۔ اچھا اب میں نے لاسٹ ویڈیو ڈالی تھی اپنی بیٹیوں کے لیے کہ میری بیٹیوں پہ کی جو ستیلی ماں ہے وہ ان کو گھر سے نکلوانا چاہ رہی ہے، چیلنج کرتی پھر رہی ہے کہ میں آپ لوگوں کو یہاں سے، آپ لوگوں کی ماں کو بھی نکلوایا ہے تو میں تم لوگوں کو بھی نکلواؤں گی، یہ کروں گی وہ کروں گی۔ پھر ان کا باپ بھی غصے میں آ گیا تھا، وہ بھی کہتے ہیں ہاں میں مر گیا ہوں تم لوگوں کے لیے یہ وہ۔ پھر میں نے کہا کہ کسی طرح ہسبینڈ کو، اس والے کو، پہلے والے اس مرد کو، ہسبینڈ تو خیر نہیں ہے، میسج پہنچاؤں کہ میری بچیاں مجھے دے دو، دیتا بھی نہیں ہے، ساتھ خرچہ دے دے، تو وہ بھی نہیں کرتا۔ یہ باقی کی ویڈیو میں آپ کو کل بتاؤں گی۔ یہاں پہ کوئی شادرہ کہ شادرہ مجھے نہیں پتہ، یہاں پنڈی میں اسلام آباد میں ہی ہے، واپسی پہ ہم لوگ یہاں آئے ہیں۔ تو یہاں چرپائیوں مجھے تو اتنا شدید ڈر لگتا ہے، وہ جو سامنے چرپائی اور کرسیاں ہیں نا وہاں پہ ہم نے بیٹھنا تھا لیکن میں بیٹھ ہی نہیں رہی تھی۔ وہ جو ابھی یہ والی سامنے خالی ہیں، یا سب چلے گئے لیکن میں نہیں جا رہی تھی۔ مجھے ایسے لگتا ہے، مجھے پانی سے ڈر لگتا ہے، بس اتنا شدید لگتا ہے، جہاں پانی ہوتا ہے میں وہاں سے گزرتی نہیں ہوں ایسی جگہوں سے۔ تو یہاں سے گزر کے جانا تھا تو میں ادھر چارپائی پہ نا بیٹھ گئی، جہاں پہ یہ مرد بیٹھا ہے نا وہاں پہ بیٹھ گئی تھی کہ میں آگے نہیں جاؤں گی۔ لیکن پھر ہسبینڈ کہتے ہیں خیر صاحب وہاں بیٹھے ہیں، تم اکیلی نہ بیٹھو، آ جاؤ۔ مجھے پانی میں پاؤں رکھتے ہوئے ایسے لگتا ہے جیسے میں ڈوب جاؤں گی، یا یہ ہوتا ہی ہے نا نیچے دلدل بنی ہوگی، نیچے کی نیچے چلی جاؤں گی، وہم آتا ہے۔ اللہ پاک بس بری موت سے، حادثوں سے بچائے، سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ کو بھی رکھے۔ انشاءاللہ کل باقی یہ والی ویڈیو آئے گی۔